ਹਾਏ ਅੱਲਾ, ਮੈਂ ਨਾ ਬੈਠਕ ਵਿੱਚ ਵੜ ਕੇ ਵਾਇਸ ਓਵਰ ਕਰਨ ਲੱਗੀ ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਆਖਦੀ ਹਾਂ ਕੋਈ ਸੁਣੇ ਹੀ ਨਾ ਪਿਆ ਮੇਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਪਾਉਂਦੀ ਹਾਂ। तो अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से इंशाल्लाह होंगे। ये ना रात की वीडियो है। रात को मेरी नंद आई थी माशाल्लाह, जिनके तोफैल मैं इस घर में हूँ ना, आज जिन पे सोकन आई हुई है वो अपने बच्चों समेत माशाल्लाह जवान बच्चे हैं उनके, चंगे चंगे वड्डे नहीं, सारे वड्डे ने इस फैमिली ने लोग। मेरी फूफियाँ चाचियाँ जितनियाँ उम्रां ने खैर नाल, मंदे नहीं, बाकी जो मर्ज़ी करो। अच्छा, वो आए, फिर रोटियां बना रही थी सबके लिए मैं। तो आगे जो सालन आएगा ना, दाल, वो मैंने अभी बनाई है और अभी भी मैं नीचे पोर्शन में हूँ। थोड़ी देर बाद चावल बॉयल करूँगी, बर्तन धोए, फिर मैं बर्तन धोने के बाद अभी चावल बॉयल करूँगी। ऊपर जाने का टाइम भी नहीं मिल रहा आज कि मैं जाऊँ, और ऐसी व्लॉगिंग चाहती हैं ना कुछ सिस्टर मेरी कि मैं ऐसी बातें करती रहूँ। तो अभी मैं बैठक में बड़ी हूँ, मैंने कहा मैं वॉइस ओवर कर लूँ, वीडियो डालूँगी तो अल्लाह पाक कितने देगा ना कि मैं अपनी कोई कार बार लै सकां, कोई बह सकां किसी पास से। अच्छा, और क्या कहना था, ये मेरी बेटी मुझे तंग कर रही, वॉइस ओवर नहीं करने दे रही, मैं क्या करूँ। तो अच्छा, मेरे ना जो चैनल पे न्यू है ना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बात सुने 2 मिनट लगेंगे ना, सब्सक्राइब कर दो और बैल वाली घंटी भी दबा दो मेरे चैनल दी। लो जी, तो मेरी बैठक का बुआ खोल के तो बाहर छुट गई, मेरे दिल में मंजी तले वाड़ के वॉइस ओवर करा। अच्छा, कुछ सिस्टर कहेंगी कि आज मैं कैसी बातें कर रही हूँ। मैं ऐसी बातें करती हूँ सिस्टर, करती थी पहले, अब नहीं करती। आज मेरी बेटियाँ अपने बाबा के साथ गई हुई हैं, मामू की शादी की शॉपिंग करने गई हैं, और आप सब ने ना एक दुआ करनी है। शायद मैं पहले भी ये वीडियो में कह चुकी हूँ, पिछली किसी वीडियो में। ये दुआ करनी है कि मेरे अब्बू कोई गड़बड़ी ना करे। अगर मेरे अब्बू ने कह दिया ना कि बच्चियाँ ना आए शादी पे मेरे भाई की, तो फिर मैं भी नहीं जाऊँगी, क्योंकि मैं अपने बच्चों का दिल नहीं तोड़ सकती। वो इतनी मुश्किल से शॉपिंग ये कर रही हैं, चीज़ें ख़रीद रही हैं और बहुत शौक़ रख रही हैं अपने मामू की शादी का। 4 साल हो गया उनको नानके गए हुए, जब से मैंने उनको बाप के साथ छोड़ा था, भेजा था, तब से वो नानके नहीं गई और उनसे कोई मिला भी नहीं सही तरह। तो अब वो शादी की शॉपिंग कर रही हैं, बहुत शौक़ कर रही हैं, अपने आप पे तवज्जो दे रही हैं, केयर कर रही हैं कि हमने मामू की शादी इंजॉय करनी है। और उस पे मेरे अब्बू ने अगर कह दिया ना कि ना ख़बरदार आएँ, तो आप मुझे क्या राय दोगे सारे मेरे सब्सक्राइबर, मेरी प्यारी मीठी मीठी फैमिली। हाँ, मुझे कल एक कमेंट आया कि आप अपने चैनल का नाम चेंज करो, तो आप मुझे क्या राय दोगे, मुझे ये बताना। मैं सेकंड वाइफ हटा के फिर क्या नाम रखूं? सेकंड वाइफ एक यूनिक नाम है और मैं हूँ भी सेकंड वाइफ। तो मैंने चैनल इसीलिए बनाया था कि मेरा मशवरा माने और दूसरी शादियों में एहतियात करें, जो मतलब सोच समझ के करो। समझ गए हो ना? हाँ, समझ गए हो। सो तो किसी के धोखे में ना आओ, तो इसलिए मैंने नाम रखा है। लेकिन फिर भी आप कोई नाम मुझे कहना चाहते हो तो मैं वो सोचूंगी उस बारे में। मैं सोच रही थी कि मैं अपनी चैनल का नाम सेकंड वाइफ फैमिली रख लूँ, क्योंकि आप मेरी फैमिली हो, आप सब मुझे सपोर्ट कर रहे हो माशाल्लाह। जो मुझे पसंद करता है अल्लाह भला करे। और जितने मेरे सब्सक्राइबर हैं 7,500 माशाल्लाह होने वाले हैं, उतने मुझे व्यूज़ नहीं मिलते, व्यूज़ बहुत कम मिलते हैं। कल वाली वीडियो पे भी 900 भी नहीं हुआ व्यूज़, कभी 1000 आ जाते हैं, कभी 1400, कभी 900। तो यार जल्दी जल्दी मेरी वीडियो पूरी देखो ना, ताकि मेरे डॉलर बन जाएं और मैं कोई अपना उका पानी ना बंदोबस्त करा वॉइस ओवर। और ना मैंने एक और बात की थी आप लोगों से कि कोई भी सिस्टर कोई भी कहानी मुझे बताना चाहती है, किसी अपनी दोस्त की कोई भी स्टोरी। एक सिस्टर ने कल व्हाट्सएप पे उन्होंने मुझे बताई है, मैं उनकी स्टोरी को तरतीब दूंगी तो फिर वो स्टोरी आप लोगों को सुनाऊंगी। तो इस तरह कोई स्टोरी बताना चाहती है तो चलो मैं स्टोरी जो है ना डाल दिया करूँ। तो इस तरह कुछ सिस्टर कहती हैं कि हमें बातें नहीं आती, मुझे भी नहीं आती सिस्टर बातें, यकीन करें मुझे भी नहीं आती। एवं रल्ला कल्ला करनी रहनी आती मुझे भी नहीं। अगर मैं अपनी व्लॉगिंग करनी शुरू कर दूँ ना, आप लोगों ने मुझे बताना, मैं अपनी अगर व्लॉगिंग करूँ ना, खुशी वाली व्लॉगिंग,
ساری مشکلیں پیچھے کر کے تو میں آدھی پنجابی آدھی اردو بولتی ہوں جیسے باقی ولاگر کرتے ہیں، اور شغل میلہ بھی لگا لیتی ہوں، اچھی اچھی گلاں بھی کر لیتی ہوں، لیکن میں کرتی نہیں ہوں، اب میں سیریس تھوڑی سی ہو گئی ہوں نا اس لیے۔ لیکن خیر، میں اگر اصل ولاگنگ پہ آؤں تو پھر میں ویسے ہی ولاگنگ کروں گی، لیکن میں سمجھتی ہوں کہ آپ سب مجھے سبسکرائب میری باتوں کی وجہ سے کیا کہ میں آپ لوگوں کو اپنا دکھ شیئر کرتی ہوں، تو اس وجہ سے سبسکرائب کیا، تب میں ٹاپک نہیں چینج کرتی، اگر آپ کہو گے تو میں ٹاپک چینج کروں گی۔ اور اس کے بعد میں اسلامک ٹاپک بتانا چاہتی ہوں، ایک نہ ایک واقعہ، میں پہلے بھی اس بات پہ بات کر چکی ہوں، تو میں چاہتی ہوں کہ میں اسلامی واقعہ بتاؤں، کوشش کروں گی کل کی ویڈیو میں انشاءاللہ بتاؤں گی۔ اچھا، یہ دال ہے جو بھی میں نے پکائی ہے، اس کے بعد میں نے چاول بوائل کرنے ہیں، برتن دھوئے ہیں، ابھی میں کہہ رہی ہوں کہ میں یہ ویڈیو اپلوڈ کر کے پھر چاول بوائل کروں۔ اچھا ہن پھر کہو گے تسی وہی گل مڑ کر دی پی ہے، گل تو میرے کو ہے، مجھے ایک کمنٹ آیا کہ میری وہ جو نند ہے جو رات کو آئی تھی، اس کی سوکن کا نکاح نامہ بنا ہے یا نہیں۔ یہ بات جو ہے نا، میں نا آپ کو لمبی کہانی ہے، میں شروع سے سناؤں گی، کسی کو نہیں بتانا، شروع سے سن 2018 کا واقعہ ہے، ادھر سے لے کے 24 تک بتاؤں گی، سکون سے بتاؤں گی، لمبی بات ہے، ٹھیک ہے، یہ بھی جواب دے دوں گی۔ اور مجھے آج سب نے جو میں نے سوال کیے نا، مجھے ویڈیو پوری تک کے نا تو مجھے جواب دینا، ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی کہ میں چینل کا نام چینج کروں یا نہ کروں، ایک۔ اور دوسرا نے یاد کیا کہا تھا، دیکھ اتنا دماغ اتنا مغز ہے میرا قسم سے۔ ہاں، میں ولاگنگ اسلامی واقعات بتاؤں یا نہ بتاؤں، دو۔ تیسرا سوال کہ میں اپنی ولاگنگ کیا کروں، صحیح ولاگنگ جو کرتے ہیں، جی اسی اتنے چلنے ہیں، جی اسی اتنے چلنے ہیں، جی ساڈا بوا تے ہے، یا ساڈا آٹا ہے تے اے ساڈی مرچ تے اے ساڈا نون، اے والی ولاگنگ کراں جو میں پنجابی میں کرتی ہوں، یا جو میں باتیں آپ سے شیئر کرتی ہوں وہی کروں۔ اور میں آپ لوگوں کو ایک بات بتاؤں، انشاءاللہ اس میں سے اچھے جو سبسکرائبر ہوں گے میرے، وہ میری بات سمجھ جائیں گے۔ میں کر تو دیتی ہوں دوسروں کی بات، لیکن پھر میرا ضمیر ملامت کرتا ہے کہ میں کسی کی برائی کیوں کرتی ہوں۔ بے شک میرے ساتھ وہ سب ہوتا ہے، لیکن مجھے برائی کر کے پچھتاتی ہوں، فائدہ پھر اس پچھتانے کا کوئی نہیں ہے، کوئی بھی نہیں فائدہ۔ تو میں چاہتی ہوں کہ میں اپنے چینل میں نا میٹھی میٹھی ولاگنگ کر لیا کروں، آپ لوگوں سے ہنس کھیل لیا کروں، اور ایک اسلامی واقعہ بتا لیا کروں، اور میں اس طرح چینل چلاؤں۔ چینل چلانا میری مجبوری ہے میرے بچوں کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ اور میری بچوں کے لیے دعا کریے گا، میرے بچے بہت مشکل سے شاپنگ کر رہے ہیں، اب میرے ابو کوئی گڑبڑ نہ کریں، وہ بس یہ دعا کریے گا، ٹھیک ہے۔ ابھی ویڈیو ختم ہونے والی ہے، میں 8 منٹ سے زیادہ کی کوشش کرتی ہوں، نہ بنے کوئی بور ہو جائے نہ ہو میری باتوں کی وجہ سے، ٹھیک۔ اور یہ سارے سوال غور سے سننا، اور مجھے جواب ساروں کے چاہیے، کومنٹ میں چاہیے۔ اور واٹس ایپ والے بیچارے میسج کر رہے ہیں، اللہ جانتا ہے، یہ ابھی کی ویڈیو ہے، یہ جو کھانا بنا رہی ہوں میں ابھی کا ہے، میرے پاس ٹائم بالکل نہیں، اس لیے میں نہیں دیکھے۔ میں رات کو جب لیٹتی ہوں تو میں دیکھتی بھی ہوں، میں جواب بھی دیتی ہوں۔ اور جس سسٹر نے مجھے کہانی بتائی ہے، میری سسٹر، اگر آپ یہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں تو میں آپ کی کہانی ضرور بتاؤں گی، کیوں میں اس کو ترتیب دوں گی، لکھوں گی پہلے بیٹھ کے، اس کو میں اپنے طرح کی ترتیب دوں گی۔ کوئی بھی سسٹر اپنی بات دکھ شیئر کرنا چاہتی ہے، مجھے واٹس ایپ پہ آ جائے میرے پاس، میں اس کی کہانی بتاؤں گی، لیکن نہ نام اس کا آئے گا، نہ شہر کا نام آئے گا، نہ ہی اس کی سس کا نام آئے گا، نہ اس نے سورے نہ نند کا نام، جو بےایمانیاں کرتے ہیں کسی کا نام نہیں آئے گا، اور کہانی بھی میں بتا دوں گی، مجھے کنٹینٹ بھی مل جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو ابھی ویڈیو ختم ہونے والی ہے، پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر جو نا، پلیز کر جو نا، اور بیل آن کر جاؤ نا، اور شیئر کر دو، خود نہیں تکنی تو کسی کو تکا دو۔ تو انشاءاللہ میں کوشش کروں گی بور نہ ہو آپ لوگ، میٹھی میٹھی باتیں کیا کروں، اب میں میٹھی میٹھی باتیں کیا کروں گی۔ اللہ حافظ، جا رہی ہوں، بائے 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 بائے۔